अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, आज तेजी से बदलती हुई सियासी सूरत हाल में नून लीग ने आखिरी लम्हे पर चौधरी परवेज इलाही के फैसले बदलने पर मायूसी का इजहार किया है। याद रहे कि चौधरी परवेज इलाही ने हुकूमत की हमायत का ऐलान किया है और इसके बदले में वजीर आजम ने उन्हें पंजाब की वजारत आला के लिए नामजद कर दिया है। आज सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा कि मेरे सीने में बहुत सारे राज हैं और परवेज इलाही की कामयाबी को यकीनी बनाऊंगा। क्या कहा आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने और पीपल्स पार्टी ने परवेज इलाही साहब के इस अमल पर, आइए आपको दिखाते हैं। आखिरी मुलाकात हुई उनसे, बाकायदा हमने उनकी ऑफर को तस्लीम किया, दुआ खैर हुई और उसके बाद चौधरी साहब ने कहा कि देखें ये पता चलते ही ये असेंबली तोड़ देंगे, तो इसलिए आप सुबह ही अदम एतमाद की तहरीक जो है बुज़दार के खिलाफ जमा करवा दें। चौधरी साहब पीटीआई आपको वज़ीर आला नहीं बना सकते। इनको भी दावत दी थी और काफी वो तैयार थे, आ गए थे। फिर मुझे नहीं पता कि अचानक उनको क्या सोच आई है, तो उनसे पूछा जाए कि वो रात को 12 बजे मुझे मुबारक देने आते हैं और मुबारक लेने आते हैं और सुबह को कहीं और चले जाते हैं। मैं तो समझता हूँ कि ये अब देर हो चुकी है और ये हम सब तारीख बैठ के फैसला करेंगे कि किसको हम चीफ मिनिस्टर के लिए नॉमिनेट करें और जिसको अपोजिशन बनाएगी वो बन जाएगा। नंबर्स उनके पास नहीं है, नंबर्स हमारे पास है, तो इंशाल्लाह पंजाब में भी हम चेंज लाएंगे और अपनी मर्जी की चीज। इसके अलावा उस खत का भी जिक्र करेंगे जो वजीर आजम ने जलसे में लहराया और कहा कि मेरे खिलाफ बैनुल-अक़वामी साजिश हो रही है और प्रेसिडेंशियल रेफरेंस जो इस वक्त अदालत के अंदर सुना जा रहा है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। इसीलिए हमने आज जिस पैनल को दावत दी है वो तमाम के तमाम वकील हैं और तीनों के तीनों जो हैं जब भी हेयरिंग होती है तो अदालत के अंदर पाए जाते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से कादर मंदोखेल साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, कौमी असेंबली की कमेटी बराए लॉ एंड जस्टिस के मेंबर हैं, और नून लीग से हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर आजम नजीर तारड़ साहब, सेनेट की कमेटी बराए लॉ एंड जस्टिस के मेंबर हैं। आज भी अदालत के अंदर थे, बल्कि दोनों अदालत के अंदर थे। और हमारे साथ होंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुंसलिक हैं, सीनियर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के जनाब फैसल चौधरी साहब, और वो भी अदालत के अंदर आज मौजूद थे। मगर सबसे पहले तारड़ साहब आपकी जानिब आऊंगी, इसलिए चूंकि आज आपकी पार्टी की तरफ से कहा गया कि जी हम तो खैरबाद करके उठे थे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ जो है हमारे जो सफों में आ जाएगी, मगर फिर रातों रात क्या हो गया, क्यों मुनीस इलाही जाके हुकूमत के साथ बैठ गए, उनको कुछ मालूम नहीं पड़ा। तो क्या हुआ है, क्या पूरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ खिसक गई है या कि परवेज इलाही साहब और उनके बच्चे गए हैं उस तरफ? जी बहुत शुक्रिया मुनीज़े। देखिए ये तो मैं नहीं कमेंट कर सकता कि वो कितने गए और कितने नहीं गए और ये क्यों डिसीजन हुआ। हमारी तरफ से ये जरूर ख्वाहिश थी कि क्योंकि वो बड़ा अरसा मुस्लिम लीग का हिस्सा रहे और मियां नवाज शरीफ साहब के साथ चौधरी बरादरान ने एक लंबा अरसा गुजारा, फिर चीजें जाहिर है सियासत में कोई चीज हरफ आखिर नहीं होती, कुछ चीजें और तरह से हुई। अब फिर एक दफा मौका था और बहुत सारे लोगों की दोनों तरफ से ये ख्वाहिश थी इस मौका से फायदा उठाया जाए और ये दोनों जो धड़े हैं ये मिल के चले आगे, और ये बड़ी साइब राय थी मेरे ख्याल में, और इस पे वेलकम भी किया चौधरी शुजात साहब ने, बहुत खुशी का इजहार किया। मीडिया में भी ये बातें आई, 2-3 राउंड्स हुए और परसों वाला राउंड बड़ा ही खुशकुन था, जो बताया गया कि बहुत पॉजिटिव है चीजें। सुबह मोशन फॉर नो कॉन्फिडेंस भी पंजाब में दाखिल कर दी गई। जाहिर है सियासत में हर किसी ने अपनी गेम को भी या अपने मामलात को भी सामने रखना होता है। अब इस सवाल का जवाब तो वो ज्यादा बेहतर दे सकते हैं, लेकिन जो मौजूदा हालात हैं उसमें मैं नहीं समझता कि बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा इसकी वजह से, क्योंकि जो रिक्वायर्ड नंबर हैं 172 जी, आज तक की जो अनाउंसमेंट्स हैं उनको सामने रख लीजिए, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि ज़हनी तौर पे इख्तलाफ राय रखते हैं और उन्होंने खुल के इसका इजहार भी किया और उनके बारे में इतना स्ट्रॉन्ग रिएक्शन दिया गया कि उनके बच्चों तक को हरासा किया गया, तो उनसे जाहिर है पीटीआई को किसी खैर की तवक्को नहीं है। तो ये नंबर काफी आगे चला जाएगा, 172 से आगे चला जाएगा।
ابھی اپوزیشن کی متحدہ جماعتیں اور جو یہ 2-3 دن کی اناؤنسمنٹس ہیں، اتحادی جماعت بی اے پی کی، شاہ زین بگٹی صاحب کی جماعت آ گئی، اسلم بطانی صاحب آ گئے، یہ سارے ملا کے بھی 169-170 پہ ہے نمبر اس وقت. تو میرا نہیں خیال اب یہ معاملہ طے ہو چکا ہے، یہ حقیقت جو ہے یہ تسلیم کر لینی چاہیے حکومت. مگر پنجاب کے اندر کیا ہوگا اٹس ناٹ ویری کلیئر. مندوخیل صاحب، جو زرداری صاحب نے ان کے ساتھ مذاکرات کیے تھے اور بات چیت ان کے ساتھ کی تھی، اس کے مطابق تو وہ خود حیران ہوئے. کیا واقعی میں حیران ہوئے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو معاملات ہیں یہ سینٹر سے جا کے نہیں جڑتے؟ مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ میں حیران ضرور ہوں مگر پریشان نہیں ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ انگلیوں پہ میں آپ کو گنوا سکتا ہوں. ہمارے 162 تو پہلے تھے، آپ سب جانتے ہیں. 162 میں شاہ زین بگٹی اور آپ کا علی نواز شاہ میرپور خاص سے، اسلم بطانی صاحب آج، اور طارق بشیر چودھری صاحب، اور ایک یہ 4 ہو گئے، 4 باپ پارٹی گئے. تو 170 تو ہم ٹچ کر گئے آج. ان کے علاوہ جو باغی ارکان ہے، ٹھیک ہے، تو 170 ہمیں صرف 2 چاہیے. 172 مگر پنجاب میں آپ کیا ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں پنجاب میں بھی اگر میں ترین گروپ دیکھوں، حلیم خان گروپ دیکھوں، مسلم لیگ نون کا جو وہ ہے ووٹ ہے وہ دیکھوں، پیپلز پارٹی دیکھوں، تو مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ وہ پتہ نہیں چودھری صاحب نے کیا فیصلہ کیے ہے کس طرح. اور بلکہ ان کی تو اپنے گھر میں جھگڑا شروع ہو گیا. اور طارق بشیر چیمہ صاحب تو ان کا مین پیلر تھا، اس نے اختلاف کیا. آپ کو لگتا ہے کہ ان کے گھر میں جھگڑا شروع ہو گیا؟ آپ کی ٹی وی چینل تمام نے دیکھا ہے کہ چودھری شاہ صاحب آن بورڈ نہیں تھے، مگر چونکہ اس کے بعد میں اس نے کر دیا اس کو. لیکن طارق بشیر چیمہ تو ان کا خاص آدمی تھا، اس نے وفاقی وزارت سے استعفیٰ دے دی ہے. تو میں نہیں سمجھ رہا ہوں کہ ان کو فیصلہ دانشمندانہ ہے. اور مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑے گا کہ وہ جب ہاریں گے تب اس کو پتہ چلے گا. اور میں ان سے بھی متفق ہوں ہمارے جو رانا ثناء اللہ صاحب سے کہ وہ رات میں ڈیسائیڈ ہوا اور اسی بیس پہ صبح جو نا وہ نو کانفیڈنس موشن پنجاب اسمبلی میں. آپ کے جو ورکرز ہیں وہ تو خوشیاں منا رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ زرداری صاحب نے بڑی اچھی چال چلی کہ انہوں نے پرویز الہی صاحب کو جو ہے وہ پنجاب تھما دیا. دیکھو پرویز الہی شاہ صاحب کو تو ویسے ہم دے رہے تھے نا، ویسے نون لیگ پہلے 2.5 مہینے میں پھر 6 مہینے میں. دیکھو بات یہ ہوتا نا وہ تو ماننا پڑتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مرکز اور پنجاب دونوں نون لیگ کو تو نہیں دی جا سکتی ہے نا، مرکز یا پنجاب میں ایک کو چننا پڑے گا. آج میاں جوید صاحب نے کہا ہے کہ جی ہم 10 سیٹوں کے ساتھ جو ہے وہ نون لیگ کو نہیں دے سکتے پرویز الہی کا چیف منسٹر کا سلاٹ. یہ آج پرائم منسٹرشپ چھوڑنی پڑے گی. اچھا جلدی سے فیصل صاحب، اس سے پہلے کہ ہم فیصل صاحب کی جانب جائیں، طارق صاحب آپ لوگوں نے کبھی وزیر اعلیٰ کا سلاٹ پرویز الہی کو آفر کیا تھا؟ اور اس کے اوپر میاں نواز شریف صاحب کی کیا ریزرویشنز تھیں؟ نہیں، یہ جتنی گفتگو ہوئی ہے میاں صاحب کے مینڈیٹ کے تحت ہوئی ہے. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون کو اس طرح کی آفر کرے. اور اب یہ بات ڈھکی چھپی نہیں ہے، بالکل مسلم لیگ نون نے جو ان سے بات کی اس میں جو میاں نواز شریف صاحب کی ہدایات اور ان کا مینڈیٹ شامل تھا. ان کی اجازت کے بغیر اس طرح کی سیریس موو نہیں ہوتی. اور یہ متحدہ اپوزیشن کا ایک فیصلہ تھا، یعنی کہ وزیر اعلیٰ کا سلاٹ پھر پرویز الہی کو جائے گا. اس کے چیزوں کو اس طرح سے چلایا جائے. باہر کیف یہ پالیٹکس ہے، اس میں یہ اتار چڑھاؤ آتے ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ اس کی وجہ سے مرکز میں کوئی ایسا دھچکا لگا ہے. پنجاب میں بھی جتنی ٹوٹ پھوٹ ہے پی ٹی آئی میں، یہ ممکن نہیں ہے پی ٹی آئی کے لیے کہ اپنی چوائس کے چیف منسٹر وہاں پہ لا سکے. ٹھیک، ادھر ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، ناظرین پھر حاضر ہوتے ہیں. تقریر کے اندر جی وزیر اعظم نے ذکر کیا تھا ایک مراسلے کا، کوئی بین الاقوامی ہاتھ بھی، بیرونی ہاتھ بھی شامل ہیں. یہ جو عدم اعتماد کی تحریک ہو رہی ہے، قومی راز جو ہوتے ہیں وہ بہت ہی سینسیٹیو نیچر کے ہوتے ہیں اور اس لیے بڑے واضح قوانین بھی اس کے لیے لکھے گئے ہیں کہ کون کس کے ساتھ یہ شیئر کیے جا سکتے ہیں، کس کے ساتھ نہیں کیے جا سکتے. وزیر اعظم تیار ہیں یہ مراسلہ جو ہے یہ چیف جسٹس سپریم کورٹ کے سامنے رکھنے کے لیے. یہ مراسلے کی تاریخ جو ہے وہ عدم اعتماد تحریک پیش ہونے سے پہلے کی ہے. اس مراسلے کے اندر براہ راست عدم اعتماد کی تحریک کا ذکر ہے. اس میں 2 ٹوک الفاظ کے اندر یہ بھی لکھا جا رہا ہے کہ اگر عدم اعتماد کی تحریک کامیاب نہیں ہوتی، اگر عمران خان وزیر اعظم رہتے ہیں تو
خوفناک اس کے نتائج آ سکتے ہیں کہ ہماری خارجہ پالیسی کے ساتھ براہ راست اس کا تعلق ہے. اس کے اندر جو پرنسپل کیریکٹر ہیں اپوزیشن کی طرف سے وہ تو نواز شریف ہیں. وہ باہر بیٹھے ہوئے ان کی ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں, غیر ملکی ایجنسیوں کے ساتھ بھی ہوتی رہی ہیں, اور کن کن ممالک کے ایجنسیوں کے ساتھ ہوتی رہی وہ بھی آپ کو سب پتا ہے. اب فیصل صاحب, چیف جسٹس صاحب کو یہ خط دکھانے کا کیا مقصد ہوگا؟ کیا یہ قانون کے دائرے میں رہ کے کیا یہ ایک صحیح اچھی آپ سمجھ لیں روایت ہوگی کہ آپ چیف جسٹس صاحب کو اس طرح کے خط دکھائیں, اور چیف جسٹس کر بھی کیا سکتے ہیں اس حوالے سے؟ میرے خیال میں جیسے کہ انہوں نے وضاحت کیا چیف جسٹس صاحب کو اس بارے میں اعتماد میں لینے کا, بیکاز وہ ایک ایسا عہدہ ہے جس پہ سب کا ٹرسٹ ہوتا ہے, تو شاید اس وجہ سے وہ کہا ہے. اور ماضی میں میمو گیٹ ہے یا وہ ایک سپریم کورٹ جو ہے پولیٹیکلی جو میٹرز اس طرح کے ہوتے ہیں اس میں ایک رول پلے کر سکتی ہے. تو یہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم ان کو دکھا دیتے ہیں بیکاز از دا چیف جج آف دا کنٹری, سو ایوری بڈی پوز ٹرسٹ ان ہم. تو لہٰذا اس وجہ سے وہ یہ میرے خیال میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ فار دا ٹائم بینگ ایک راستہ ان کو نظر آیا ہے, تاکہ وہ جو خط ہے جو کہ کافی سیریس نوعیت کا خط ہے جو پرائم منسٹر نے اپنی تقریر میں کہا, تو اس کی جو کریڈینشیلز ہیں یا وہ جو ہیں وہ کسی ایسی جگہ پہ پلیس کیے جائیں. اور ویسے بھی جو تمام ادارے ہیں وہ ملکی سلامتی یا ملکی جو یکجہتی ہے اس کے لیے تو ایک ہی پیج پہ ہوتے ہیں. نہیں, مگر قانونی طور کے چیف جسٹس صاحب کیا کر سکتے ہیں اس خط کے بارے میں؟ دیکھیے, قانونی طور پہ تو یہ تو یا تو پھر اس کا کوئی کمیشن ہو, پٹیشن ہو, وہ تو پھر فردر جو ہے وہ اس کے آگے اگر وہ اس پہ اب دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب سے کو یہ جو خط ہے وہ کس طرح سے جو ہے وہ اس کو چاہتی ہوگی, وہ اس خط کو پیش کرنے کے ساتھ کیا درخواست یہی میرا بنیادی سوال ہے. اعظم صاحب, چونکہ آپ ایک سینئر ایڈوکیٹ ہے سپریم کورٹ کے, فیصل صاحب کی بھی آپ نے بات سنی, انہوں نے صحیح کہا جی اگر کوئی خط ہے تو اس کی پھر پٹیشن جاتی ہے, کچھ تو جاتا ہے نا. آپ لیٹر دکھائیں گے چیف جسٹس آف پاکستان کو, آپ ان کو سیاسی سرگرمیوں کے اندر گھسیٹیں گے, تو کیا یہ صحیح روایت ہے؟ کیسے دیکھتے ہیں آپ اس بیان کو؟ میں بالکل یہ ایک عجیب و غریب موو ہے جو کہ میری تو سمجھ سے بالاتر ہے کہ ہم لوگ بار بار کہتے ہیں کہ عدالتوں کو آئینی معاملات میں آپ کام کرنے دیں, عدالتوں کا کام انصاف کی فراہمی ہے. آپ ہر پولیٹیکل کوسچن اور ہر پولیٹیکل لڑائی کو سپریم کورٹ میں لے جاتے ہیں. ابھی یہ دیکھیے جو یہ سیلف سرونگ ریفرنس فائل کروایا وزیر اعظم عمران خان نے کہ آپ کے خلاف جب لو کانفیڈنس موو ہو گئی ہے, موشن ٹیبل ہو گئی ہے, آپ اس سٹیج پہ جا کے اس پہ تشریحیں مانگ رہے ہیں, پریزیڈنٹ کو کہہ رہے ہیں کہ مجھے بچانے کے لیے آپ کو وہاں پہ ریفرنس فائل کرے. اس طرح نہیں ہوتا مہذب معاشروں میں. آپ عدالت کو بلا وجہ نہیں ملوث کرتے پولیٹیکل کوسچنز میں. یہ چٹھی اگر کوئی ہے, میرے تو خیال میں یہ ایک افسانوی کہانی ہے, اس لیے اس کے کوئی مندرجات ابھی تک سامنے نہیں آئے. اگر کوئی اس میں ایسی بات ہے, میاں شہباز شریف صاحب نے لیڈر آف اپوزیشن نے بھی فلور آف دا ہاؤس پہ کہا, اور لوگوں نے بھی کہا, آپ اسے ہاؤس میں لے کے آئیں. مانا کہ یہ آفیشل سیکرٹ ہے اور وہ چیز ہے تو ہمارے پاس اس کا ایک اور حل ہے. پارلیمان کی جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہے اس میں حکومت اور اپوزیشن دونوں کی نمائندگی ہے, اس میں انتظامیہ اور عسکری اداروں کی نمائندگی بھی ہے. تو وائی ناٹ دیر, جو کہ اصل اپروپریٹ فورم ہے کہ جی یہ ملک سلامتی کے حق میں ہے یا خلاف ہے چیز, یہ دیکھیں یہ کیا ہوا ہے, کیوں یہ شائع اوے کر رہے ہیں, کیوں یہ گھبرا رہے ہیں چیزوں کو وہاں پہ لے جانے کے جو اصل فورم ہے. اور یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم لوگ ہر متنازع چیز میں عدالت کو لے آتے ہیں کہ جی آپ فیصلہ کریں گے. یا چیف جسٹس صاحب بہت بڑا آفس ہے, ان کی امپارشیلٹی پہ, انڈیپینڈنس پہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے, لیکن یہ ان کا مینڈیٹ, ان کا کام نہیں ہے کہ آپ اس طرح کے جو آفیشل سیکرٹ کے حوالے سے جو چیزیں آپ نہیں شیئر کر پا رہے وہ آپ بجائے کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے ساتھ ڈسکس کریں جس کا یہ دائرہ اختیار یا مینڈیٹ ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم چیف جسٹس پاکستان کو چٹھی دکھا دیتے ہیں, یہ کیا بات نہیں. مگر انہوں نے ایک اور بات بھی کہی ہے, مندوخیل صاحب, انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو ہماری اعلیٰ ملٹری قیادت ہے ان کو ہم نے یہ لیٹر دکھایا ہے. تو اگر اعلیٰ ملٹری قیادت کچھ نہیں کر پائی تو چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں وہ کیا کریں گے اس کے بارے میں؟ یقیناً یہی ہے کہ عدلیہ کو برا بلا بھی کہتے ہیں جلسے جلوس میں, اور عدلیہ کو سیاست میں گھسیٹنا بھی چاہتے ہیں.
پہلے تو میں اس ریفرنس کے خلاف ہوں جو 63A کی ہے. یہ دونوں ماشاءاللہ سپریم کورٹ کے وکیل ہے اور فیصل چودھری صاحب تو فواد چودھری صاحب کے بھائی ہے, تو پریس کانفرنس میں موجود ہے, یہ اچھی طرح جانتے ہیں. سوال یہ کہ اس چیز کو آپ عدالت کیوں لے جا رہے ہیں؟ جو فورم ہے سلامتی کونسل کا, سلامتی کمیٹی کا, اور پلس آپ اس کے حوالے سے آپ نیشنل اسمبلی میں لے آئیں اور وہاں پہ ان کیمرہ سیشن بلائیں اور تمام جو اپوزیشن کے ممبران ہے یا لیڈر ہے ان کے سامنے رکھ لے کہ مجھے یہ خط آیا ہے. مجھے تو یہ مسٹر بیم کا خط لگ رہا ہے وہ جو سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے, اور مجھے یہ بھی لگ رہا ہے کہ یہ جو شاہ محمود قریشی اس سے کوئی جعلی والی بنایا گا اس کو مروانے کے لیے. لکھ لیں میری بات, کیونکہ یہ اس طرح حرکتیں کرتا رہتا ہے, اس کو پسانے کے لیے اس نے کیا. آپ مجھے بتاؤ شاہ محمود قریشی صاحب نے وزیر اعظم عمران خان کو پھنسانے کے لیے کیونکہ خود کینڈیڈیٹ ہے. یہ خط جعلی ہے, اور اگر یہ جعلی نہیں ہے, آپ مجھے بتاؤ منیزے, جدید دور میں 2022 میں ہم بات کر رہے ہیں پاکستان کا, یہ آپ کون سے زمانے کا خط, یہ زمانے کا خط لکھتا ہے؟ آپ وکیل مجھے بتا دو. یہ پہلے زمانے خط کا تھا, پھر ٹیلی گرام تھا, پھر ٹیلی فون تھا لینڈ, اس کے بعد موبائل آ گیا, اس کے بعد واٹس ایپ آ گیا, اب بھی اتنا جدید آ گئے. آرٹیکل 164 کے تحت یہ کوئی بھی آڈیو ویڈیو ایڈمیزیبل ہے بفور اینی کورٹ آف لا قصاص دیت کا. آپ مجھے بتاؤ, عام طور پہ یہ جو دھمکی دیتے ہیں وہ آمنے سامنے بھی نہیں دیتے, اس وجہ سے کہ جیو فینسنگ آ گیا. میرا اور آپ کو موبائل کی جیو فینسنگ, ہم دونوں اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو یہ کون سے زمانے کا ذکر تو وہ لیٹر میں نہیں کریں گے. کون سے, آپ مجھے بتاؤ نا, کوئی عقل والی بات ہے؟ کیونکہ عقل ہو تو بات کرے گا, جب عقل ہی نہیں ہو, اس جا کے پیر صاحب نے کوئی جعلی خط پکڑا دیا اس کو. اب یہ خط مگر اس کے دیکھیے ریپرکشنز ہو سکتے ہیں. مجھے بتاؤ, پہلے انہوں نے پبلک کے سامنے جو بیوقوف بنایا پورے پاکستان کو, جب میں سرپرائز دوں گا, اور وہ خط واسکٹ سے نکال رہا ہے, اور اب کہتے ہیں کہ میں چیف جسٹس کے سامنے رکھوں گا. او بھائی, آپ چیف جسٹس کے سامنے رکھیں گے, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا شک کہیں اور ہے, اور جو کہ یقیناً اس کا شک اور یہ ہزاروں کو گھسیٹنا چاہ رہا ہے. یہ عدالت سے ان کو پر اعتبار بھی نہیں ہے, اور عدالت کے پاس یہ جانا بھی چاہ رہے. سوال یہ بیوقوفانہ باتیں ہیں, اور لکھ لیں میری بات, یہ شو ریکارڈ کر رکھ لیں, یہ خط ان کے گلے میں فٹ ہوگا. یہ خط ایسے فٹ ہوگا. اول تو میں کہتا ہوں یہ پیر صاحب نے جعلی بنایا, نمبر ایک بات. دوسری بات, یہ کوئی دنیا کا ملک بیوقوف ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ تحریری طور پہ تھریٹ کرے, نمبر ایک بات. دوسری بات, اس کے ریپرکشنز تو ہوں گے, ڈپلومیسی میں تو ہوں گے. ایک جملہ سنیں. اب وہ یہ کہتے ہیں, اسد عمر صاحب جس کو میں ارسطو کہتا ہوں, ارسطو صاحب نے کہا کہ اس کو عدم اعتماد سے. آپ کو پتا ہے 4 سال پہلے سٹارٹنگ کے 3 مہینے میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کا عدم اعتماد, کیونکہ مرکز 7 سیٹوں پہ کھڑی ہے, 4 سیٹوں پہ کھڑی ہے, پنجاب حکومت 7 سیٹوں پہ. اس کے بعد مینگل صاحب کی پارٹی جا چکی ہے, اعتماد تو کھو چکا ہے شروع کے 3 مہینے میں. مگر ہم نے تو اس وقت کہی, کیا یہ خط اس وقت, ہم تو عدم اعتماد کو اس وقت بات کر رہے تھے شروع کے سٹارٹنگ کے 3 مہینے میں. تو سوال یہ ہے, یہ صرف اداروں کو لڑوانا چاہ رہے, اداروں کو بے عزت کرنا چاہ رہے, جس طرح شروع کی اس کی ٹاک ہے میڈیا, سارے آپ پرانے کلپ اس کے اٹھا کے دیکھ لیں. اب اس کے بس میں ایک ہارا ہوا شخص ہے. آپ کے سامنے میں نے اعداد و شمار دیے, کیا اس کا تعلق امریکہ سے, کیا جو پریس خٹک نے سنایا فیصل صاحب دیکھیں, آپ سیاسی کم از کم جو گفتگو ہے اس کو سنتے بھی رہتے ہیں, پولیٹیکل کامنٹری کو بھی سنتے رہتے ہیں, اس کے کوئی قانونی آپ سمجھتے ہیں ریپرکشنز ہو سکتے ہیں کہ جی آج اگر ایک وزیر اعظم ایک خط لہراتے ہیں اور کہتے ہیں, اور پھر اسد عمر صاحب کہتے ہیں, فیڈرل منسٹر ہیں, کہ جی ہمیں دھمکی دی جا رہی ہے, کنسپریسی اس خط کے اندر ہے, تو کل کو ان کے اوپر ڈیفیمیشن ہو سکتا ہے, اور وہی 62(1)(f) اس کے تحت بھی ان کے اوپر قانونی چارہ جوئی ہو سکتی. کیا رائے آپ کی اس کے حوالے سے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ میں اعظم صاحب کی بات سے بتا دیتا ہوں, بڑا بھائی ہے میرا, یہ سیاسی مسئلے سارے تو بار کونسل خود لے کے جاتی ہے, سپریم کورٹ بار خود جو ہے وہ عدالتوں میں جاتے ہیں, اپنے ایشوز تو یہ خود ریزالو یہاں پہ نہیں کرتے. پارلیمنٹ میں ڈیگٹ رون ہے ایک دوسرے کے ساتھ. آپ مجھے بتائیں کہ جب سے یہ پارلیمنٹ آئی ہے, نہ حکومت نے نہ اپوزیشن میں آپ کے پروگرام میں آگے پہلے بھی کئی دفعہ کہہ چکا ہوں, یہ ان کا سارا انہوں نے یہ کام بنایا ہوا ہے, نہ یہ لیجسلیشن کرتے ہیں. یہ ایک الٹے وقت پہ ایک گورنمنٹ جب چل رہی ہے, انہوں نے وہ جو نئے ہیں جو بھی کام, آدھے بندے انہوں نے ادھر کے توڑے ہوئے, آدھے بندے ادھر کے توڑے ہوئے. یہ مطلب یا تو آپ ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرتے, قانون کے مطابق اتحادی توڑتے, پھر یہ بات ہوتی ہے. ریفرنس جو ہے 63(a) کا, میں تو سمجھتا ہوں اس حد تک میں بالکل اعظم صاحب کی بات سے اگری کرتا ہوں کہ یہ نہیں فائل کرنا چاہیے تھا. یہ میری تو یہ ڈبیٹ کا آغاز ہی میں نے کیا تھا, میرا تو اسٹرانگ بلیف ہے, میں نے آپ کے پروگرام میں ہمیشہ یہ کہا ہے کہ یہ پارلیمنٹ کا ایشو ہے, وہاں پہ ریزالو ہونا چاہیے. مسئلہ یہ ہے کہ
ये जब आजम साहब की पार्टी के जो लीडर जो खुद लंदन है, वो काले कोट पहन के खुद मेमो गेट स्कैंडल लेके गए थे उधर उस वक्त फवाद मोहम्मद चौधरी साहब के सामने। उस वक्त ये जो सारी एक रवायत है गलत डाली हुई, ये तो माशाल्लाह इन्होंने डाली हुई है। ये मनो खैल साहब अब तो खैर ये काबू ही नहीं आते हैं, लेकिन इन्हीं के खिलाफ वो मेमो गेट हुआ था। और फिर वो जो सारा मामला जिस तरह से हुआ, इशू ये है कि ये पॉलिटिकल, ये तो खैर खास के मामलात है, खास के मंदरजात, अगर ये कहते हैं कि वो सही नहीं है, मैं समझता हूँ कि मैं तो बिलीव करूंगा अगर मेरा प्राइम मिनिस्टर खास कर कहेगा तो मैं, ऑफिस इतना बड़ा है कि आई हैव टू बिलीव हिम कि भाई ये जो कॉन्ट्रैक्ट है वो ठीक है। अगर कोई फेडरल मिनिस्टर कहता है, देखिए ऐसी बात तो ये खुद को बड़ा लोअर करते हैं ना जब ये बातें करते हैं कि जी वो ये, इसका मतलब है आप सारे सियासतदानों ने हमें जो है वो एक झूठ काम पे लगाया हुआ है। ऐसे बात न करें। बात यह है कि अपने दारू की इज्जत ना ये रखते हैं ना कोई और रखता है। ये सारे भाग के जाते हैं, जब अपने मफादात होते हैं तो सारे ये डॉक्टर के पास जाते हैं, कोई दूसरा जाए तो ये फिर आपके ऊपर तनकीद होती है। अच्छा, ये तो तारड़ साहब उनकी बिल्कुल जो बात है एक तरीके से दुरुस्त है। मियां साहब तो गए थे, पार्टी तो बने थे मेमो केस के अंदर, और इनके खिलाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक रुकन के खिलाफ ही बने थे। नहीं, उनसे ले लेते हैं, मैं आपकी जाने क्या इशू है कि वो क्या चाह रहे हैं कि सही गए, ये जो गवर्नमेंट के यानी कि बाई ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये सही मुताबिक, पहले वो अपना व्यू तो बता देना, ये तो पुरानी बातें याद दिला रहे ना। उसमें ये कॉन्स्टिट्यूशन बिल्कुल राइट और बिल्कुल सही गई है गवर्नमेंट। चले आगे चले। अच्छा ठीक। अच्छा, वो कह रहे हैं सही गई है गवर्नमेंट 63(a) के हवाले से। जी तारड़ साहब। नहीं 63 खत के हवाले 63 तो उसने मना कर दिया कि गलत है। ठीक है। तो मैं कह रहा हूँ कि फैसल ने दो बातें की, छोटे भाई हैं हमारे, बड़े काबिल एहतराम हैं। एक बात इन्होंने की कि जी मेमो गेट भी गया था, मैं बतौर वकील उस वक्त भी इसके हक में नहीं था, और आपको याद होगा मरहुमा आसमा जहांगीर साहिबा जो हमारा ग्रुप लीड करती थी, वो भी बहुत शद्दोमत के साथ उन्होंने कहा कि ये मुनासिब नहीं, और फिर तारीख ने ये बताया और मियां साहब ने खुद ये कहा कि वो मुनासिब फैसला नहीं था। सियासत में ये उतार चढ़ाव आते हैं, ये कोई ऐसी अनहोनी चीज नहीं है। मैं तो फर्म बिलीवर हूं कि कोर्ट को जो प्योर पॉलिटिकल क्वेश्चन उनमें नहीं लाना चाहिए। अब मैं एक तरह सफाई पेश कर दूं बार एसोसिएशन की तरफ से, क्योंकि मैं खुद रुकन हूं बार का और पाकिस्तान बार का इलेक्टेड मेंबर हूं। फैसल साहब कह रहे थे कि जी ये लेके गए हैं पॉलिटिकल क्वेश्चन, भाई आप उसकी प्रेयर पढ़ लें, वो पॉलिटिकल क्वेश्चन नहीं है। पूरा इस्लामाबाद होस्टेज बन जाता है। हुकूमत ने कहा कि हम 10 लाख बंदा डी चौक पे बिठाएंगे लाके और देखेंगे कि कौन एमएनए यहाँ से गुजर के जाता है या कोई और माई का नाम कैसे गुजरता है। और मैं लोगों को भी बता दूं, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की ये एक आप समझ ले पिटीशन वो लेके गए थे सुप्रीम कोर्ट में, ताकि लोगों को भी समझ में आ जाए क्या बात हो रही है इस हवाले से कि जितने भी इदारे हैं उनको अपने दायरे कार में रह के काम करना चाहिए। ये आपकी प्ली थी। एग्जैक्टली, उसमें 3 प्रेयर्स थी। नंबर ये थी कि सुप्रीम कोर्ट ये इंश्योर करे, इंतजामिया को हुक्म दे कि जो रेड जोन है और जहाँ पे अदालती अमूर सर अंजाम दिए जाते हैं और पार्लियामेंट और सेक्रेटेरिएट का एरिया है, ये शारग है हमारी कैपिटल की, यहाँ पे कोई जलसा जुलूस ना किया जाए, क्योंकि जलसा जुलूस बाय लॉ मना है यहाँ पे। दूसरा रिलीफ ये मांगा गया कि इदारे अपनी हदूद में रहें और किसी को ना रोका जाए ना टोका जाए। एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस जो है उसको कॉन्स्टिट्यूशनली डील किया जाए। और तीसरा ये कहा गया कि इस सारे को रोकने के लिए और किसी आईनी बहरान से बचने के लिए जो रेलेवेंट लोग हैं, स्पीकर है, ऑपोजिशन है, whosoever they are, उन्हें डायरेक्ट किया जाए कि वो प्योर कॉन्स्टिट्यूशनल रिकोर्स लें, कोई गैर आईनी समेत तमाम इदारों के, चाहे वो इंतजामी है, अस्करी है, कोई एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेप नहीं ले। और ये आज नहीं हुई। फैसल साहब 2014 में जब पीटीआई ने धरना दिया था, उस वक्त की बार एसोसिएशन ने भी इस तरह की पिटीशन फाइल की थी और उस पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने एक्शन लिया था। ये एक गैर सियासी दरखास्त है, इसको मत हम गड़बड़ करें। और बार ने अपना एक रोल प्ले किया, एक न्यूट्रल प्लेयर का, कि मुल्क में आईनी बहरान से बचने के लिए, इस्लामाबाद में ब्लड शेड से बचने के लिए। और मैं पूरे यकीन से ये बात करता हूं कि अगर ये मैटर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में ना आता और अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सियासी जमातों को हुक्म ना देती कि आप इस्लामाबाद इंतजामिया के साथ बैठ के ऐसा माया मीडिया निकाले कि पब्लिक को तकलीफ भी ना हो और कोई तसादुम ना हो, तो ये तसादुम होना था। इन लोगों ने आमने सामने आके खड़े हो जाना था, सूरत हाल बिगड़नी थी, किसी तीसरी ताकत को
हौसला मिलना था अंदर आने के लिए, तो ये एक बड़ी अच्छी मूव थी। कभी चीजों को हमें पॉजिटिव भी लेना चाहिए। ठीक है, आपने जो एक सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का पॉइंट ऑफ व्यू है वो सामने रखा है। अब हम 63A के बारे में बात करेंगे। ये वो प्रेसिडेंशियल रेफरेंस है जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट जो है उसकी हेयरिंग्स हो रही हैं, जिसके अंदर तीनों जो वकील आज हमारे साथ बैठे हुए तीनों जो हैं उस हेयरिंग में बाकायदा तौर के ऊपर होते हैं। उसके बारे में बात करेंगे। और जो एक तलवार लटकी हुई है मुनहरिफ अरकान के ऊपर कि क्या उनको लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन हो सकती है, और अगर वो वोट डालेंगे तहरीक अदम एतमाद में तो उस वोट की क्या हैसियत होगी, इसके ऊपर बहस हो रही है सुप्रीम कोर्ट में। वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। अब उस सदारती रेफरेंस के बारे में बात करते हैं जो सुप्रीम कोर्ट 5 मेंबर बेंच जो है आजकल उसकी सुनवाई हो रही है, और जिसके हवाले से ये सवाल रखा गया है कि 63A के तहत जो डिफेक्शन क्लॉज है, क्या जो मुनहरिफ अरकान हैं उनके ऊपर लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन बनती है या नहीं बनती, और उनका जो वोट है क्या वो तहरीक अदम एतमाद में काउंट होगा कि नहीं होगा। फैसल चौधरी साहब, सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, आप जो है हेयरिंग के अंदर हमेशा होते हैं, क्या इसके ऊपर एक फैसला हो गया है या एक रियलाइजेशन हो गई है अदालत के अंदर कि कम से कम लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन जो मुनहरिफ अरकान है उनके ऊपर लागू नहीं होगी अगर उन्होंने वोट डाला वजीर आजम के खिलाफ? देखिए, मुझे अभी इस मौके पे हतमी राय तो नहीं देनी चाहिए, कोई मैटर सब जुडिस है। राइट। और ऑब्जर्वेशंस के हवाले से जी ऑब्जर्वेशन जो है वो मेरी नजर में ऑब्जर्वेशन जो है वो मैटर इसलिए नहीं करती है ज्यादा कि वो एक सवालात होते हैं मुख्तलिफ जजेस के पास। अब जब दूसरी पार्टीज के वकला आएंगे तो उनसे भी सवालात जज साहबान पूछेंगे। अब अगर हम उन सवालात से मतलब इन्फ्लुएंस या असरटेन करना शुरू कर दें कि जजमेंट क्या आएगा, तो वो मेरे ख्याल में कोई सही तरीकेकार नहीं होगा। जो रेफरेंस में सवालात उठाए हैं गवर्नमेंट ने, वो मेरी नजर में रेफरेंस में ये एक अलहदा मेरी अपनी जाती राय में रेफरेंस इस वक्त फाइल करना शायद मुनासिब नहीं था। मेरा ख्याल कुछ और था, लेकिन रेफरेंस में जो सवालात उठाए गए वो काफी पर्टिनेंट है। फॉर एग्जाम्पल, मेरी जाती राय में अगर ये जिस तरह से ये मामला चल रहा है इस वक्त जी, उसको उस पर काफी ज्यादा तहफुजात हैं अवाम के भी कि इसमें जिस तरह से वफादारियां चेंज की गई हैं, और क्योंकि यकलख बैठे बैठे ना तो माजवा कादे के यकलख जो है वो जिस तरह से ये मामलात हुए हैं, जिस तरह से प्लेयर्स आए हैं, जिस तरह से मतलब एक पूरा एक एक हेजी सिचुएशन क्रिएट हो गई है। तो सवालात तो पर्टिनेंट हैं, और इंटेंशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन मेरी नजर में तो यही है कि फ्लोर क्रॉसिंग ना हो, हॉर्स ट्रेडिंग ना हो, और हुकूमत जो मुंतखब जमहूरी हुकूमत होती है उसको मुद्दत पूरी करने का इख्तियार दिया जाए। अब यहाँ पे ये सवाल काउंटर सवाल उठाया जाता है कि अगर तो वज़ीर आज़म जो है वो जो मर्जी करें, ये बात भी ठीक नहीं है मेरी नजर में। वो पार्लिमानी पार्टी अगर किसी भी पार्टी वो अगर वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद कर दे तो वो फिर एक और सिचुएशन होगी। अब जो मौजूदा सूरत हाल ये है कि पार्लिमानी कमेटी एक फैसला करती है, और अगर अरकान जो है उससे इनहराफ करते हैं या दूसरी पार्लिमानी पार्टी के फैसले पर टोक करना शुरू करते हैं, तो फिर जो पार्टी हेड है उस पर लाजम है कि वो पार्टी की पार्लिमानी कमेटी के जो फैसले हैं उसके अमल दरामद न करने वाले को डिफेक्ट करे कानून के मुताबिक। और मेरी नजर में ये डिफेक्शन जो है ये वोट डालने का जो अमल है वो एक चीज है, उसके साथ दो और चीजें हैं। अगर कोई अपनी पार्टी से भी इस्तीफा दे देता है तो भी डिफेक्ट करार दिया जा सकता है पार्टी मेंबरशिप से। अच्छा। आइन के मुताबिक सही है, ये गलत है वो अलग बात है। अच्छा। दूसरी बात है कि अगर वो किसी और पार्लिमानी पार्टी को ज्वाइन कर लेता है, जो कि अभी सूरत हाल है इस वक्त। अब ये सूरत हाल बड़ी इंटरेस्टिंग है कि आप ये कह रहे हैं जो आजादान ये कहते हैं कि जमीर जा गया, तो ये अपने घरों में क्यों नहीं है मेंबरान, ये अपने घरों में बैठे। अच्छा, ये एक और बहस है। मगर फैसल साहब, आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, तार साहब आप भी मौजूद थे, मंदोखेल साहब भी थे, उन्होंने कहा कि आप क्या चाहते हैं, वी आर नॉट लेजिस्लेटर्स, वी कैन ओनली इंटरप्रेट द कॉन्स्टिट्यूशन, उन्होंने कहा। तो ये आइन के अंदर जो 63A है उसके अंदर तो बड़े वाजे तौर पे कहा गया है कि अगर आप वोट डालते हैं तो उस सूरत हाल के अंदर आप अगर वोट अपने वजीर आजम के खिलाफ डालते हैं तो आप अपनी रुकनियत खो बैठते हैं
और खो बैठते उस असेंबली के अंदर। ये नहीं कहा हुआ, पनिशमेंट उन्होंने बताई हुई है, तो ये नहीं कहा हुआ कि आप अगले 5 साल के लिए खो बैठते हैं, सिर्फ उस असेंबली के लिए। तो आप नहीं समझते कि जो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने कोशिश की है कि 62(1)(f) सादिक और अमीन का क्लॉज और 63A को जोड़ा जाए, वो इसके अंदर आप क्या समझते हैं, सक्सेसफुल हुए? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। देखिए, एक बात तो मुनीज़े आज फोरम के हवाले से कि सब जुडिस मैटर है, हमें बहुत ज्यादा इस पे गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए, लेकिन लिमिट्स पे रहते हुए जो बात मुझे आज अजीब लगी है, मुझे बड़ा एहतराम है अटॉर्नी जनरल साहब का, बड़े टेम्परेट लैंग्वेज में बात करते हैं, सुलझे हुए आदमी हैं, लेकिन आज उन्होंने 1-2 स्वीपिंग स्टेटमेंट्स दी। हमें अप्रोप्रिएट टाइम पे उसे रिप्लाई भी करूंगा। फिर उन्होंने कहा कि जी ये क्या तरीका हुआ जी कि आपका ज़मीर जागा, अब आपने पैसे बहुत कमा लिए हैं पार्लियामेंटेरियन ने, अब मैं कुछ और करूं। देखिए, इस तरह की स्वीपिंग स्टेटमेंट्स प्रिंसिपल लॉ ऑफिसर के मुंह से जेब नहीं देती। दूसरी बात, देखिए ये पॉलिटिकल क्वेश्चंस हैं। फिर अगेन कानून बड़ा वाज़ेह है, अब जिसने नहीं देना वोट उसके लिए इम्प्लीकेशन है, वो जाए वोट दे, पॉलिसी उसकी इलेक्शन कमीशन ने उस रेफरेंस को कंफर्म करना है, फिर उसकी अपील सुप्रीम कोर्ट के पास है। और आपने सुप्रीम कोर्ट को पहले इन्वॉल्व कर दिया, जो कोर्ट ऑफ अपील है इस मामले में। अपील सिर्फ मैकेनिकल चीजों के लिए नहीं रखी गई। मेरा बतौर वकील मेरी राय ये है कि अपील में ये भी देखना है, डिफेक्शन सिर्फ वजीर आजम को अदम एतमाद का या एतमाद का वोट देना नहीं है, मनी बिल यानी कि बजट के ऊपर वोट देना और आईनी तरमीम के हवाले से वोट देने में भी है। कल को एक प्राइम मिनिस्टर अपने साथ अपनी पार्टी के कुछ लोग मिला के कहता है कि जी मैं आज से ये कानून नाफिज कर दूंगा, या मैं जो आइन का बुनियादी ढांचा है उसमें फला तब्दीली कर दूंगा, या बच्चों के दूध पे मैं टैक्स इतना लगाता हूं और सैलरीड बंदों पे मैं टैक्स लगा दूंगा, और मैं तनख्वाहें नहीं बढ़ाऊंगा लोगों की, और महंगाई के बावजूद ये कई ऐसे इंस्टेंसेस हो सकते हैं। तो बिल्कुल सादा सादा बातें कर रहा हूं ताकि कायरीन को समझ आए। तो क्या एक बाशऊर रुकन पार्लियामान को ये हक नहीं है कि वो डिफर करे और वोट दे उसके खिलाफ? बिल्कुल देना चाहिए। और इसके अंदर अगर ये आप मुनीज़े अगर आप ये कर देंगे तो आपने तो जो अदम एतमाद वाला एक अगली बात भी मैं कर दूं कि आर्टिकल 95 को आपने रिडेंडेंट कर दिया, उसको खत्म कर दिया। अदम एतमाद होगा कैसे? ये मुमकिन नहीं रहेगा अदम एतमाद होना। वो एक इंडिपेंडेंट प्रोसेस है जो कि दुनिया जहान में है, और मैंने दुनिया के किसी कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीज नहीं देखी। आज ये सवाल किया गया अटॉर्नी जनरल साहब से कि दुनिया के किसी आइन में या इस खित्ते में डिफेक्शन के ऊपर ताहयात नाअहली है, उन्होंने कहा जी नहीं है। और मेरा ख्याल है आज मखदूम साहब ने कहा कि 1973 की ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में डिफेक्शन का क्लॉज था ही नहीं तो जी हाँ, मेरी नजर में ये कोई सोड नहीं लटक रही है, तलवार नहीं लटक रही है, कानून बड़ा वाज़ेह है, सारों को समझ आ रहा है। बात क्या, क्योंकि मामला वहां पे सब जुडिस है, इससे ज्यादा इस पे बात नहीं की जानी चाहिए। मैं जितना थोड़ा बहुत कानून पढ़ता समझता हूं और जो वहां पे फील नजर आ रही है, और सुप्रीम कोर्ट ने बहुत दफा कहा है कि हम कॉन्स्टिट्यूशन को इंटरप्रेट करते हुए रीडिंग नहीं करेंगे, यानी कि मगर तारिर साहब अलाउ में, अब देखिए मंदो खेल साहब भी बैठे हुए, एक बात बार बार अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान करते हैं अदालत के अंदर, और वो ये कहते हैं कि 63A स्टैंड अलोन प्रोविजन नहीं है। आप इसको बाकी जितनी भी हैं उनके आर्टिकल्स के साथ पढ़ें, और फिर वो 62(1)(f) का हवाला देते हैं। फिर आयशा गुलाले के केस का भी हवाला दिया गया, अटॉर्नी जनरल ने भी दिया, फिर जज साहिबान ने भी दिया। तो इसके ऊपर कुछ जज साहिबान ने ये ऑब्जर्वेशन दी है और कहा है कि ठीक है जी, ये जो आप बात कर रहे हैं डिफेक्शन की, आपको ये हमें बताना होगा, ये बावर कराना होगा कि ये इतना संगीन जुर्म है कि इसके तहत आपको तायात नाअहली हो सकती है। कोर्ट का तो ये भी रिमार्क्स थे ना कि ये आप पार्लियामान का काम अदालत ने नहीं करना है। कानून अगर नहीं लिखा गया, कानून में नहीं लिखा, तो हम उसको रीड इन नहीं करेंगे, दूसरे आर्टिकल को उठा के इसमें नहीं लेके आएंगे। ये मैटर सब जुडिस है, लेकिन मैंने जो मेरी अपनी राय है या जो मैं देख रहा हूँ, मैं रेगुलर अटेंड कर रहा हूँ प्रोसीडिंग्स, ये कोई तलवार लटकने वाली बात नहीं है, ये एक सादा सी प्रोपोजिशन है, लेकिन अदालत ठीक एक तरीकाकार है रेफरेंस को आंसर करने का कि हुकूमत को भी पूरा मौका दिया जाता है और जो मुतासरा फरीक हो सकते हैं उन्हें भी पूरा मौका दिया जा रहा है। कल मखदूम अली खान साहब बहस करेंगे, बहुत सारी अच्छी चीजें आपको सुनने को मिलेगी। इससे ज्यादा मेरे ख्याल में हमें इस पे कमेंट नहीं करना चाहिए। मगर तारिर साहब, हकीकत तो ये है मंदो खेल साहब के जब आपके नाराज अराकीन, मुनहरिफ अराकीन जाएंगे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस डालने, तो हो सकता है तब तक फैसला ना आया हो।
تو ان کے لیے پھر آپ کے لیے پولیٹیکلی معاملات مشکل نہیں ہو جائیں گے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ میں نے شروع میں آپ کو اعداد و شمار بتاتا ہے کہ ہمیں 172 چاہیے. 170 ہمارے پاس آج کی تاریخ تک موجود ہے. ان منحرف ارکان کی ہمیں ضرورت ہی نہیں پڑ رہی، نمبر ایک بات. دوسری بات، چودھری فیصل صاحب نے جو ایک بات کی ہے کہ اگر ان کا ضمیر جاگا ہوا ہے تو یہ اپنے گھروں میں کیوں نہیں ہے؟ اپنے گھروں میں ہم محفوظ نہیں تھے. میں پیپلز پارٹی کا رکن ہوں، میں محفوظ نہیں ہوں. اس وجہ سے جب وہ لاجز میں اٹیک ہوا، اٹیک کرنے کے بعد ہم نے سندھ حکومت سے درخواست کی کہ ہمیں شفٹ کیا جائے. ہم سمجھ رہے تھے کہ سندھ کی پراپرٹی ہے، سندھ ہاؤس، ہم وہاں محفوظ ہوں گے. اور وہاں جو آپ کے سامنے دہشت گردانہ حملہ ہوا، ان کی MNA دیواروں پہ چڑھ کے آپ کے سامنے. اور پھر سب سے منیزے ایک میں حیرت والی بات بتاؤں، میری 22A کی پٹیشن موجود ہے. کل ہانریبل سپریم کورٹ نے ڈائریکشن دی ہے یا آبزرویشن دی ہے، جو بھی اس کو کہو، تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو سیکشن آپ نے لگائے وہ چھوٹے اور ان کو بڑھا دے، اور پلس یہ کہ سارے لوگ کل صبح تک آپ گرفتار کریں تو مجھے ایکشن لینا پڑے گا. اور حیرت والی بات آپ کو بتاؤں آپ کی ناظرین کے آسان الفاظ میں، میری پٹیشن میں جو سیشن جج اسلام آباد کی کورٹ میں آج IG پنجاب یا SSP کمپلین نے جھوٹی رپورٹ داخل کی ہے، اور وہ جھوٹی رپورٹ نے سپریم کورٹ میں داخل کی ہے. میں نے میڈیا کے سامنے آج لے رہا ہے، انہوں نے کہا کہ 15 لوگ اریسٹڈ ہے، 2 MNA سمیت، اور ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے کورٹ مری نہیں، یہ نہیں ہے. تو ججز نے کہا، آنریبل چیف جسٹس صاحب نے، کہ آپ نے تو اریسٹڈ لکھا ہے، اور یہ کہا کہ یہ اریسٹڈ ہے جبکہ وہ اریسٹڈ نہیں ہے. ایک سب سے یعنی اتنی بڑی، میں کنٹمپٹ آف کورٹ صبح داخل کراؤں سیشن کورٹ میں. دوسری بات میں کروں، یہ بڑی آسان سے لینگویج ہے، ہم پانچوں وکیل ہیں، عام جو دیکھنے والے یہ بات نہیں سمجھ رہے. ایک شخص دور جا رہے روڈ پہ، منیزے آپ اس کے خلاف اپلیکیشن دے رہے کہ یہ جو شخص روڈ کے اس طرف جا رہا ہے یہ فلانا جگہ چوری ہے، ڈکیتی کرنے جا رہا ہے، لہٰذا مجھے بتاؤ اس کی سزا کتنی ہے. تو سپریم کورٹ کو لوگوں کے دلوں کا حال تو نہیں پتا نا. میں سمجھ گئی. 63A کا سب+4 میں کلیئرلی لکھا ہوا ہے، انہوں نے یہ کہا کہ جو شخص، جو رکن دوسری پارٹی جوائن کرے یا وزیر اعظم کے خلاف یا اس میں بھی یہ نہیں لکھا ہوا ہے کہ ڈسکوالیفائی ہوگا، اس میں ڈی سیٹ ہوگا، یعنی اپنا سیٹ کھو بیٹھے گا. اچھا، اس کا پروسیجر ہے، پارٹی سربراہ لکھے گا اسپیکر کو، اسپیکر کے بعد جا کے اسپیکر ریفرنس بھیجے گا الیکشن کمیشن کو. یہ تو بات کی برالہ ہے، جو ایک شخص یہ جرم کرے گا یا یہ فلور کراسنگ کا یہ عمل کرے گا، آپ آ گئے سپریم کورٹ میں، جی ہمیں تشریح دے دے. اچھا، زیادہ نہیں بولوں گا. فیصل صاحب دیکھیے، یہ بات تو بہت سارے لوگ کرتے ہیں کہ جی سپریم کورٹ لوگوں کا دلوں کا حال تو نہیں جانتے، تو جو سزا ہے وہ اس کے اوپر ہے کہ آپ ووٹ ڈالیں گے، وہ بھی وزیر اعظم کے خلاف ڈالیں گے، پنشمنٹ ہے شیل سیز ٹو بی اے ممبر آف دا ہاؤس اینڈ ہز سیٹ شیل بیکم ویکنٹ. دوسری طرف سے عائشہ گلالے کا کیس آپ کے سامنے ہے، جس کے اندر جو عمران خان صاحب نے اپیل بھی دائر کی تھی سپریم کورٹ میں، وہ بھی ڈسمس ہو گئی تھی. تو یہ دلوں کا حال کیسے سپریم کورٹ جانے، یہ سوال ہے. نہیں، ایشو یہ نہیں ہے، ایشو یہ ہے کہ جیسا اعظم بھائی کہہ رہے ہیں، صاحب اکرام کل یہ سب کے ضمیر ان کے خلاف بھی جاگ جائیں گے. یہ ایک نئی روایت جو بندہ اس کو بندے رہنے دیں. یہ ضمیر جو ہے نا جس طرح سے جاگ رہے ہیں، یہ ہمارے معروضی حالات ہیں. یہ کسی بھی ملک میں یہ نہیں ہوا کہ اسامہ بن لادن نے پیسے دیے اور بینظیر بھٹو صاحبہ کی کمپنی کے خلاف عدم اعتماد آیا ہو. یہ ایک ملک میں ہوا ہے انفارچونیٹلی. باقی بات یہاں جہاں تک رہے گی کہ سزا کی بات کریں، جزا کی بات کریں، دیکھیے دلوں کے حال سپریم کورٹ تو نہیں جانتا ہے، لیکن جس طرح سے جو حالات سامنے نظر آ رہے ہیں، یہ خیر ایک قانونی بحث ہے، اس پہ میرا موقف اور ہے. بات صرف یہ ہے جی کہ یہ میرا جو اوپینین ہے بڑا فرم اوپینین ہے. میرا خیال میں یہ جو کام ابھی دوبارہ شروع ہوا ہے 90s کی پالیٹکس کا، یہ پاکستان کی پالیٹکس کو مزید ڈرٹی کرے گا. یہ مزید آپ اس پہ آپ سمجھ لیں کہ ایک دوسرے کی مخاصمت بہت بڑھے گی، اور یہ پھر اسی طرح حکومتوں میں نقب لگانے کا جو سلسلہ بڑے مشکل سے بند ہوا تھا، یہ دوبارہ سٹارٹ ہو جائے گا. اور یہ دیکھنا ہے پارلیمنٹیرینز کو بھی، یہ دیکھنا ہے عوام کو بھی، سب کو، یہ کیا اس طریقے سے الیکشن میں حکومتیں جو ہیں وہ تو ووٹ آؤٹ ہوتی ہیں، وہ تو پوری دنیا میں ایک رواج ہے. جس طرح یہاں سے اگر یہ نقب لگنا شروع ہو گئی تو کل میں آپ بھی ادھر ہیں، میں بھی ادھر ہوں، پہلے یہ لڑائی تو ان کی پہلے دوسرے ہفتے میں شروع ہو جانی ہے جو 90s میں ہم دیکھتے رہے. تو جو لوگ آئیں ان کی صفوں میں وہ کہیں اور نہ چلے جائیں، یہ آپ کے کہنے کا مقصد ہے. وہ ٹولہ میں جائیں گے، یہ جائیں گے، جو نئے آئیں گے وہ بھی جائیں گے. دیکھیں اس طرح سے اگر آپ نے حکومتوں کو گھر بھیجنا شروع کر دیا نا تو کون سی حکومت منظر چلے گی؟ کیا اس ملک میں پیسے کی ریل پہ
इस मुल्क में जिस तरह से कोई मामलात चलते हैं, जहाँ से चलते हैं, क्या इस मुल्क की सियासी तारीख एविडेंट नहीं है? आज ये हमारे दोस्त जो हैं ये जोशीले हुए हैं, ये नहीं समझते कि मामलात को जो है वो, तो मैं कोई आज इस हुकूमत की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं तो आने वाली हुकूमतों की भी बात कर रहा हूँ। ठीक है, ये तो आज अटॉर्नी जनरल साहब ने भी, आपने जो बात कही है उन्होंने कही। तार साहब देखें, जो बात फैसल साहब कर रहे हैं वो तो ये एक बात तो दुरुस्त है ना कि 20-30 मेंबर्स के साथ जो है हुकूमतें बन जाती हैं, फिर बिगड़ भी जाती हैं। वो कहते हैं कि इसको भी तो किसी तरह रोकना होगा ना। ये तो नहीं कि अगर आपने बाहर की किसी कुव्वत ने हुकूमत को हटाना है तो आप 20 लोग ले आए और आप इस हुकूमत को चलता बनता करें। मुनीसे कौन लेके आया था? बहुत पुरानी बात तो नहीं है, ये 2018 अगस्त की बात है। ये जो जहाज भर भर के इंडिपेंडेंस को वो दुपट्टा पहनाया जाता था पीटीआई का, ये किसने किया है? आज ये कहते हैं कि जी देखें, पहले अमानत है पार्टी की, पार्टी के अंदर तो कम से कम 18 के 19 एमएनएज हैं जो कि इंडिपेंडेंट जीते, इनके टिकट होल्डर से जीते, उन्होंने पार्टी बाद में ज्वाइन की, वो लोग भी बैठे हुए हैं। छोड़े इस बहस को, ये मैं इसलिए कहता हूँ कि ये पॉलिटिकल क्वेश्चंस हैं, इनके जवाब भी सियासी होने चाहिए और ये सियासत से ही मसले हल होंगे। ये पॉलिटिकल मैच्योरिटी आती है। देखिए क्या वजह, ये पहली दफा सियासी आखिरी, चूंकि मेरे कुछ लम्हे रह गए, एक सवाल मैं जरूर करना चाहूंगी, चूंकि आज अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने इसके ऊपर बात की है और उन्होंने कहा है कि 62(1)(f) को आप और पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को आप ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के साथ पढ़ें, आप जो इस्लामिक इंजंक्शंस हैं उनके साथ पढ़ें। इसके बारे में आप क्या कहते हैं? मुनीसे, वो तो बड़ी सीधी सी बात है। आर्टिकल 2A सबसेंटिव पार्ट बना दिया गया कॉन्स्टिट्यूशन का, वो तो खुद ये कहते हैं और कॉन्स्टिट्यूशन का प्रीएम्बल ये कहता है कि पब्लिक के वोट की जो विल, जो ताकत है, अवाम ताकत का सरचश्मा है, अल्लाह का कानून नाफिज होगा और हाकमियत होगी अवाम के वोट के जरिए से। और अगर अवामी नुमाइंदे जो हैं वो अपने वोट के जरिए एक आईनी तरीके से वजीर आजम को हटाते हैं और आइन उसका एक तरीकेकार वजह करता है, वो तरीकेकार होना चाहिए। ये हम किन बहसों में पड़े हुए हैं और क्या कर रहे हैं? क्यों हम दीवारों के पीछे छुप रहे हैं? सियासत का जवाब सियासत से दें। इस तरह अदालतों के पीछे खड़े होने से पॉलिटिकल क्वेश्चंस हल नहीं होते। कंक्लूडिंग रिमार्क्स आपसे मुंदखिल साहब लूंगी। जो आज अटॉर्नी जनरल ने कहा है क्वालिफिकेशन क्लॉज के बारे में 62(1)(f), तो जो माइनॉरिटीज हैं वो क्या वो भी इस्लामिक इंजंक्शंस के पर उनको पूरा होना चाहिए? सबसे पहले ये क्लॉज में अटॉर्नी जनरल खुद आएंगे, मैं ज्यादा तफसील बात नहीं बताऊंगा, नंबर एक बात। दूसरी बात, मैं फैसल चौधरी साहब की इस बात से मुत्तफिक हूं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, मगर क्या 2018 से पहले आपकी पख्तूनख्वा असेंबली की जब 22 अरकान बागी हो गए, आपने कानून साजी की, आपने 33 बिल पास किए रातों रात, जो स्टेट बैंक भी IMF के हवाले की उस समेत, तो आप ये भी कर लेते, आप इसको वाजे कर लेते। आप उस वक्त सोए हुए थे, उस वक्त तो आप विकेट गिरा रहे थे पीपल्स पार्टी के, आज वो लोटे बन गए। इनसे भी कंक्लूडिंग रिमार्क्स लेते हैं फैसल साहब। जी देखिए, ये तो मामला अब सामने आएगा, लेकिन ये बात तो सियासत का जवाब जो है सियासत से देना चाहिए, पार्लियामेंट में देना चाहिए। लेकिन ये रविश जो इख्तियार की जा रही है, मैं आज आपके प्रोग्राम में ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ, ये रविश पाकिस्तान की तारीख को कैसी तारीख रास्ते पर डालेगी जिसका खमियाजा आने वाली नस्लें भुगतेंगी। बहुत बहुत शुक्रिया। ट्रेडिंग और ब्रॉडकास्टिंग पाकिस्तान की सियासत के ऊपर एक बहुत दाग होगा। बहुत बहुत शुक्रिया फैसल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया तारर साहब, मंदखिल साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, बात असल में ये है, अदालत के अंदर इस वक्त जो मामलात हैं वो जेर बहस हैं और ये जो हेयरिंग है ये मंडे तक भी जा सकती है, 4 अप्रैल तक भी जा सकती है। तो ये मुमकिन है कि जब मुनहरिफ अरकान अपना वोट डालने जाएं तो उनको ये मालूम ना हो कि अदालती फैसला क्या होगा। मगर ज्यादातर वकला की ये राय है कि जो भी सियासी मामलात हैं कोशिश करें कि उनको पार्लियामेंट के अंदर ही जो है उनको रिजॉल्व कर लिया जाए, ना कि उनको अदालतों के अंदर लाया जाए, क्योंकि अदालतों के अंदर जब सियासी मामलात आते हैं तो फिर सियासतदान जो हैं वो अपने मामलात किसी और के हाथ में भी डाल देते हैं, जो शायद बाद में उनके लिए अच्छा साबित नहीं होता। मुनीज़ा जहांगीर को इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।